बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद खान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। सियासत में मुख्तलिफ सीज़न आते रहते हैं। कभी धरनों का सीज़न आता है, कभी जलसों का सीज़न होता है, कभी दमादम मस्त कलंदर का सीज़न आता है। मगर आजकल जो है लीक्स और ऑडियो लीक्स और वीडियो लीक्स का सीज़न आ रहा है। ख़ास तौर पर इसमें जो वॉइस लीक्स हैं उन्होंने शोर मचाया हुआ है। गिलगित बिल्तिस्तान के साबिक चीफ शमीम के हवाले से जो लीक्स आई थी, उनके हवाले से बाद में उस वक्त से लेकर अभी तक टीवी पर मुख्तलिफ वजाहतें चल रही हैं। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की ऑडियो लीक्स के बारे में बहुत ज्यादा चेमे गोइयां हो रही हैं, जबकि साकिब निसार ने कहा है कि ये ऑडियो लीक फैब्रिकेटेड है, इसको बाकायदा बनाया गया है, मेरी आवाज नहीं है, उन्होंने इसकी तरदीद की है। जबकि साबिक चीफ जस्टिस जीबी ने हल्फिया तौर पर बयान किया है कि ये बात सही है। असल बात यह है कि इतने साल के बाद ये उन्हें क्यों याद आया। फिर लंदन में चाय के कप की बात भी चली। अगर थोड़ा सा माजी को देखा जाए तो ये मुस्लिम लीग नून ने ये रिवायत शुरू की थी, बीबी के जमाने में चले जाएं, बीबी यानी कि बेनजीर के दौर में चले जाएं। जब वो सियासत में थी तो उस वक्त भी मुस्लिम लीग नून ने कुछ ऐसी ही मुबैना तौर पर तस्वीरें फेंकी थीं। अब किसने फेंकी थी, नून लीग थी या कौन था? बहरहाल इल्जाम नून लीग पर ही आया था। फिर इसके बाद और मामला चलते रहे। फिर एक जज की वीडियो लीक हुई और वो जज बाद में इस दुनिया से ही फारिग हो गए। साथ ही फिर जमायमा का मसला आया तो उन पर भी इल्जाम तराशियां होती रहीं। ये सारी हिस्ट्री है। वजीर आजम भी कहते हैं कि आप देख लें कि नून लीग की क्या तारीख है। सुप्रीम कोर्ट पर भी उन्होंने हमले किए, अदलिया को भी उन्होंने इस तरह से ब्लैकमेल किया। ये है तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ और वो कहते हैं अवाम से कि माजी को याद रखें। अब हम आगे चलते हैं तो अब ये शमीम की लीक्स और इसके बाद मरियम नवाज की लीक्स, फिर साकिब निसार की लीक्स, इन सारी लीक्स ने इस वक्त सियासत की मार्केट में तहलका मचा दिया है। बात हकायक क्या है? हकायक ये हैं कि अगर इससे पहले आपने अभी तक अबलाग टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और अगर बेल आइकन नहीं दबाया तो बेल आइकन लाजमी दबाइएगा। वीडियो पसंद आए, चैनल पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि आपको ताज़ा तरीन तज्ज़िये मिलते रहें। हम बात कर रहे थे कि हकायक क्या हैं। हकायक जो भी हैं वो प्रागंदा हैं। इस तरह की सियासत करना कहीं का भी कोई एक बुनियादी उसूल अच्छा नहीं है और ना ही इस तरह की सियासत करना चाहिए। जमाना कहाँ जा चुका है, आईटी कहाँ तरक्की कर चुकी है, सोशल मीडिया कहाँ आगे निकल चुका है, इस वक्त पता ही नहीं चलता। ऐसे ऐसे ऐप सामने आ चुके हैं जिनसे आप फैब्रिकेटेड किया असल से भी बेहतर, नकल से भी बेहतर ऑडियो और वीडियो आप बना लेते हैं। मरियम नवाज की भी एक ऑडियो लीक हुई है जिसमें वो कह रही हैं कि ARY को, 24 को, समा चैनल को और 92 को इश्तिहारात ना दिए जाएं। अब अगर ये उनकी ऑडियो जो है वो जाली है, फैब्रिकेटेड है, तो इस वक्त है कि वो मैदान में आए, अदलिया का दरवाजा खटखटाएं और इन चैनल से सबसे जो है वो बदला ले ताकि उनके ऊपर इल्जाम तराशी की गई है। साकिब निसार की ऑडियो का भी फ्राजिक हो रहा है। मगर हम यहाँ शाबाश देंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को कि उन्होंने खूब से खूब तर अपोजिशन को पॉपुलर किया। इमरान खान हुकूमत में आए, उन्होंने पहले दिन से एक ही तकिया रखा कि करप्शन खत्म करना है, NRO मांग रहे हैं, खजाना हमें लूटा हुआ मिला है, अपोजिशन ने ये किया वो किया और पता नहीं क्या क्या किया। मगर हकायक इसके बिल्कुल मुख्तलिफ रहे। वो अपोजिशन जिसको अवाम रद्द कर चुकी थी, जी हाँ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को जो मुल्क की बड़ी जमातें हैं उन्हें अवाम बिल्कुल मुस्तरद कर चुकी थी। लेकिन इमरान खान और उनके हवारियों यानी कि उनकी पार्टी के वुज़रा और उनके मुशीरों ने और बजाते खुद इमरान खान ने खूब पीपल्स पार्टी को और नून लीग को फ्लोरिश किया, उन्हें मौका दिया कि वो सियासत में दोबारा आए। अगर वो 20 साल तक भी नहीं उठ सकते थे तो इन्होंने महज 5, 10 महीनों, 20 महीनों, साल के अंदर ही पार्टी को वहां पहुंचा दिया जहां इनका ग्राफ नीचे चला गया और उनका ग्राफ ऊपर आ गया।
چونکہ اب نواز شریف، مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو، یہ عدلیہ کے دروازے کھٹکھٹانے کے بجائے جو ہیں عوام کی عدالت میں جا رہے ہیں، اور عوام کی عدالت کپتان کو پتہ ہونا چاہیے کہ بہت سخت ہوتی ہے۔ عوام جب ووٹ سے بدلہ لیتی ہے تو وہ نانے اقتدار سے اٹھا کر باہر پھینک دیتی ہے، یا تخت و تاراج سے حکمران محروم ہو جاتے ہیں۔ ان کی منزل جو ہے پھر وہ جیل ہوتی ہے، بیہائنڈ دا بار ہوتی ہے، یہ مقید ہوتے ہیں، قید ہوتے ہیں، صعوبتیں کاٹتے ہیں، اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے اس کی ان کو ادائیگی کرنی ہی پڑتی ہے۔ نواز شریف باہر چلے گئے، باہر کس نے بھیجا؟ حکومت نے بھیجا، وہ بھی اور کسی کندھوں پہ رکھنا چاہتے ہیں، بہرحال وہ ایک علیحدہ کہانی ہے۔ وہ باہر چلا گیا، نواز شریف چلا گیا، اس نے پیسہ لوٹا، مریم نواز آئیں، شہباز شریف آئے، حمزہ شہباز آئے، زرداری ہے یہاں پر موجود ہے، بلاول موجود ہیں، جو موجود ہیں ان سے حکومت نے کیا لیا؟ کچھ بھی نہیں لیا۔ اپوزیشن یہ رٹتے رہے، اپوزیشن کا گراف اوپر ہوتا چلا گیا، پی ڈی ایم بن گئی، پی ڈی ایم کا دھرنا چلنا شروع ہو گیا، جماعت اسلامی مخالف ہے، سب اسلام آباد کی رواں دواں ہیں۔ اور سب سے بڑا کیا حکومت کو سیٹ بیک پہنچا، جو کہ ہم بار بار اپنی ویلاگ میں بتاتے ہیں، وہ ہے اصل طور پر مہنگائی۔ اب حکومت کا آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو گیا، ساتھ ہی معاہدہ ہوتے ہی انہوں نے بتا دیا کہ پیٹرولیم لیوی پہ بھی ہر ماہ پیسے بڑھیں گے، بجلی بھی مزید مہنگی کرنی پڑے گی۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے، انٹرنیشنل سطح پر اگر آپ آئی ایم ایف کے پاس بھیک لینے ہی چلے گئے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کپتان آپ نے کہا تھا کہ اس سے اچھا ہے کہ میں بھیک مانگوں، کشکول لے کے جاؤں، میں مر جاؤں، میں خودکشی کر لوں۔ اور ایسے حکمران جو ہیں وہ چور ہوتے ہیں، جب پیٹرول مہنگے ہوتے ہیں، ساری چیزیں، وہ ساری چیزیں آج آپ کے اوپر ثابت ہو رہی ہیں۔ جو آپ نے کہا تھا وہ حق اور سچ کہا تھا، وہ اپنے لیے ہی کہا تھا، جو آج آپ نے بویا ہے وہی آج آپ کاٹ رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑا نقصان ہے جو مہنگائی ہے، اور عوام اسے برداشت نہیں کر رہی ہے۔ ہم آپ کو مہنگائی کم کرنے کا پہلے بھی فارمولہ بتا چکے ہیں، اب پھر ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ اگر آپ بجلی مہنگی کر رہے ہیں، اگر آپ پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کر رہے ہیں، دیگر اشیاء، تو ہمارا ایک زرعی ملک ہے، اس کو آپ بنیادی طور پہ جو ہماری اپنی پروڈکشن ہے کم از کم اس کو بڑھا کر تو آپ سستا کر سکتے ہیں، آپ گندم سستی کر سکتے ہیں، آپ چینی مزید سستی کر سکتے ہیں۔ آج جو سبزی 150-200 روپے کلو سے نیچے نہیں ہے، وہ تو ہماری اپنی پیداوار ہے، خدا را اس طرف آپ توجہ دے سکتے ہیں۔ جدید مشینری، جدید نظام زراعت کا اس بروئے کار لا کر اس کی پیداوار کو بڑھا سکتے ہیں، ہماری اپنی زمین کی پیداوار ہے، کم از کم آلو، بھنڈی، گوبھی، ٹماٹر، دھنیا، توری، جو بھی سبزیاں انہیں تو آپ سستا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ اگر حکومت کو اگر ایک طرف سے آپ عوام کو مہنگائی کا ٹیکہ لگا رہے ہیں تو کم سے کم دوسری طرف سے آپ اس کو ریلیف دے دیں کہ وہ کہیں نہ کہیں سے تو سکھ کا سانس لے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آج اپوزیشن پھر عوام کی نور نظر بن گئی ہے۔ آڈیو لیکس تو آنی ہی ہیں، نون لیگ نے لے کر آنی ہی ہیں۔ اب جو یہ لیکس آ رہی ہیں، اب آپ کی حکومت اس وقت کیا کر رہی ہے؟ یہاں سے جن کی لیکس آئی ہیں ان کے بارے میں تحقیقات کریں، چاہے کوئی بھی ہو، جیسے بھی ہو۔ کچھ لوگ ان آڈیو لیکس کے حق میں ہیں اور کچھ مخالف ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ ثاقب نثار ایسے جج ہیں جو ایسی بات نہیں کر سکتے، وہ بڑے اسٹریٹ فارورڈ اور اچھے فیصلے دیتے تھے۔ احسن گون جو سپریم کورٹ کے صدر ہیں، انہوں نے اس بارے میں واضح طور پر کہا ہے۔ لیکن دوسری جانب سے بھی لوگ کہنے ہیں، ابھی آپ سابقہ دیکھ لیں، ایک تقریب ہوئی تھی، اس میں چیف جسٹس بھی تھے، علی احمد کرد بھی تھے، اور وہاں پر اس طرح کی تقاریر ہوئی ہیں۔ اداروں کو اس طرح گھسیٹنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، اداروں کے لیے یہ نقصان دہ ہے۔ جب اداروں کے لیے نقصان دہ ہے تو وہ ملک اور قوم کے لیے نقصان دہ ہے، دشمن اس سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ آخر عدلیہ کو کیوں اپنی وضاحتیں پیش کرنا پڑی ہیں کہ وہ کسی سے دباؤ میں نہیں آتی، وہ ڈکٹیشن نہیں لیتی، وہ کسی کہنے پہ فیصلے نہیں کرتی، وہ آزاد ہے اور وہ خود فیصلے کرتی ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ عدلیہ ہمیشہ ہی آزاد ہوتی ہے اور اس کے فیصلے آزاد ہوتے ہیں۔ ہم یہاں ایک بات اور کہہ دیتے ہیں کہ ہمیشہ جج کا قلم بولتا ہے، اس کی زبان نہیں۔ قلم بولے گا، فیصلے ہوں گے، عمل ہوگا تو عدلیہ کا وقار بلند ہوگا۔ زبانی کلامی باتوں سے کہیں بھی نہیں بات بنتی۔ آج عوام جو ہے انصاف کو ترس رہی ہے، بر وقت انصاف کی ضرورت ہے، چاہے وہ چھوٹی عدالتیں ہوں یا بڑی عدالتیں ہوں۔ عوام جب دروازہ کھٹکھٹائے، عوام کو ان سیاسی محرکات سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ کون آ رہا ہے، کس کی ویڈیو آ رہی ہے، کس کی آڈیو آ رہی ہے۔ انہیں تو مہنگائی سے جان چھڑانا ہے، اور حکومت اس سلسلے میں قطعی طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ حکومت نے خود ہی اپنے آپ کو
तबाह कर लिया है। 3 साल गुजर चुके हैं, उसने अभी तक कुछ भी नहीं किया। जो वादे किए थे वो कुछ भी नहीं किया। अपोजिशन कहती है कि तमाम उनके मंसूबे थे जो इनको ये इनऑगरेट कर रहे हैं कप्तान साहब, उनका इफ्तिताह कर रहे हैं। बहुत ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हम आपको एक छोटी सी मिसाल देते हैं कि इस हुकूमत ने सिग्नल फ्री जो गुज़िश्ता हुकूमत से प्रोजेक्ट चल रहा था, जो फैजाबाद से लेकर रवात तक होना था, आज उसका वक्त गुजर चुका है। उस पे अरबों खरबों रुपए इजाफा हो चुके हैं। सिर्फ एक इंटरचेंज जो इन्होंने बनाना था, ओवरहेड ब्रिज बनाना था, गुलबर्ग ग्रीन से आगे बनाना था, बहरिया टाउन मीडिया टाउन से आगे बनाना था, वो आज तक कंप्लीट नहीं हुआ। वहां पर इतनी डस्ट और धूल है जिससे लोग सांसों के फेफड़ों के मरीज होते जा रहे हैं, आंखों की तकलीफ हो रही है। लेकिन वल्लाह आलम टक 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 करके 2-4 गाड़ियां और 2-4 आदमी लगे होते हैं। ना ही वो गुलबर्ग ग्रीन के आगे से जो पुल बनाना है ना ही वो बन सका। इसकी वजह से वहां पर हादसा होते हैं, सड़क पर लाइट नहीं है। ये है हुकूमत की कारकर्दगी। तो अवाम कहां जाएगी, किसका दरवाजा खटखटाएगी? अपोजिशन ने तो फिर दोबारा आना ही है। इमरान खान को इस तरफ तवज्जो देनी होगी। ये जो ऑडियो लीक्स का जमाना आ रहा है, ये चल रहा है, इसको नहीं होना चाहिए। अब तो खौफ आता है कहीं पे बात करने का भी, किसी से कुछ कहने का भी, क्योंकि ये इतना जमाना एडवांस हो चुका है कि आपने जो नहीं कहा है और जो कभी कहीं कहा भी है तो वो आवाजें आपकी जोड़ के, तस्वीर जोड़कर, असल नकल से असल बनाकर, असल से भी बेहतर जो नकल बनती है वो मार्केट में लॉन्च कर दी जाती है, उससे फिर राय अम्मा बनाई जा रही है। इन ऑडियो लीक्स की वजह से अपोजिशन की राय अम्मा अवाम में बहुत ज्यादा बूस्ट अप हो चुकी है और हुकूमत का ग्राफ बहुत नीचे जा चुका है। और इस सब का क्रेडिट जो है बिल्कुल कतई तौर पर इमरान खान को जाता है कि उन्होंने अपने पांव पर खुद ही कुल्हाड़ी मारी है, अपनी कश्ती खुद ही बवहर में फंसाई है और वो खुद ही गर्दाब में आए हैं और वो खुद अपनी मर्जी ही से डूब रहे हैं। लिहाजा आगे पीटीआई का मुस्तकबिल तारीख होगा। कहने वाले ये कहते हैं कि आइंदा 5 साल भी पीटीआई के होंगे। बहरहाल देखते हैं, मुश्किल हालात लगते हैं। अगर यही हालात रहे तो 5 साल क्या, यहां तो 5 साल ये भी पूरे होना मुश्किल हो जाएंगे। इसके साथ ही आप हमें इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।